प्रोग्राम सदाए हक सुनने वाले तमाम सामाईन को निदा हक का सलाम कबूल हो। दोस्तों, ये बात तो आपको मालूम ही है कि इस प्रोग्राम में हम आपके उन सवालात को शामिल करते हैं जो मसीहियत से मुताल्लिक होते हैं। इस प्रोग्राम को पेश करने का हमारा मकसद सिर्फ ये है कि जनाब मसीह और मसीहियत के मुताल्लिक आपके दिलो दिमाग में किसी भी तरह की गलत फहमी हो तो उसे दूर किया जाए। और इस गलत फहमी को दूर करने के लिए हमारे माहिर इल्मे इलाहियात मोहतरम जनाब खलील हबीब साहिब हमारी मदद और रहनुमाई करते हैं, जो आज भी हमारे स्टूडियो में तशरीफ फरमा है आपके सवालों के जवाबात के साथ। तो आज के प्रोग्राम के लिए हम जनाब मोहतरम खलील हबीब साहिब को खुशामदीद कहते हैं। तो चलिए सामीन, हम अपने प्रोग्राम का आगाज इस सवाल से करते हैं। ये बहुत ही दिलचस्प सवाल हमसे पूछा है शफी मोहम्मद खान ने पेशावर से। वो पूछते हैं कि जन्नत के क्या क्या नाम हैं। मोहतरमी, जब आपने ये सवाल फरमाया कि जन्नत के क्या क्या नाम हैं, तो हमें एक शेर याद आ गया कि मुझसे कहते हैं वतन वाले क्या अहले चमन, तुम कोई अच्छा सा रख लो अपने वीराने का नाम। मसला ये है कि नाम रख लेने से कुछ भी नहीं बनता है। अगर आप गुलाब का नाम कांटा भी रख दें तो उसकी खुशबू आप जायल नहीं कर सकते, और अगर आप कांटे का नाम गुलाब रख दें तो आप उसमें खुशबू डाल नहीं सकते। नामों से कुछ होता नहीं है, बात यह है कि उस नाम के पीछे हकीकत क्या है। वो जो किसी ने कहा है, एक मशहूर कहावत है कि हाथी फिरे गांव गांव, जिसका हाथी उसका नाव। कि नाम उसका होता है जिसका हाथी होता है। हाथी बेचारे को कोई भी नहीं जानता। कहते हैं कि फलां नवाब साहब का हाथी है, फलां नवाब साहब का हाथी है। नाम नवाब साहब का होता है। इसी किस्म की एक मिसाल यह है कि कलामुल्लाह में एक जगह तज़किरा आया है कि मेरे मौला सैयदना मसीह सलाम अलैना जब आखिरी बार यरूशलेम में तशरीफ लाए तो आप एक अदद हिमार के ऊपर सवार थे। तो उस हिमार की अब पहचान ही यही हो गई है कि वो उसकी हजरत ईसा से मुनासबत। तो इसलिए फारसी में भी किसी को कहना पड़ गया। शायद शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि खर ईसा अगर बे मक्खराबाद चूं बेआयत हुनूस खर बाशद, तो वो खर ईसा के नाम से मशहूर हो गया। ये मुनासिबत है, नाम है, और जितने भी आप नाम रख लें वो कम है। ये बिल्कुल उसी किस्म की बात है कि अल्लाह तबारक व तआला के कितने नाम हैं। आपको मालूम है कि हमारे यहाँ आमतौर पर मशहूर ये है कि अल्लाह ताला के 99 नाम हैं, और हम इस 99 के फेर में तस्बीह घुमाते रहते हैं। बुद्ध मत में एक रवायत है कि अल्लाह तबारक व तआला के 2 मिलियन यानी 20 पदम नाम है, और जिस दिन किसी शख्स ने वो 20 पदम 2 मिलियन नाम ले लिए उस दिन कयामत आ जाएगी। यानी मैं समझता हूं कि इससे बड़ी बात नहीं की जा सकती कि परवरदिगार की जात ऐसी है कि आप उसकी जात का अगर हर पहलू से जायजा लें तो एक नया नाम जहन में आएगा, और वो इतने नाम हैं कि इंसानों की जिंदगियां खत्म हो जाएंगी, लेकिन परवरदिगार की तारीफ और तौसीफ और तमजीद और तहमीद इंसान के लिए मुमकिन नहीं है। तो बिल्कुल यही जन्नत के बारे में समझ लीजिए कि जन्नत के आप 7 नाम रख लें या 70 नाम रख ले, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जन्नत की जो हकीकत है वो सिर्फ इतनी सी है कि वो मुकाम जहां आपको अपने परवरदिगार की कुर्बत नसीब होती है जन्नत है, और वो मुकाम जहां आप अपने परवरदिगार से दूर होते हैं वो जहन्नम है, चाहे वो इस दुनिया में हो चाहे उस दुनिया में हो। हमें जन्नत के नामों से नहीं देखना है कि क्या क्या नाम है। होंगे बहुत अच्छे नाम होंगे, और हमने सुने भी है बहुत सारे, जन्नत आदन है तो जन्नत मावा है तो मालूम नहीं ये है तो वो है, जितने भी नाम है रख लें आप। मसला ये है कि नाम तो बहुत सारे हैं, लेकिन क्या मैं वहां जा भी पाऊंगा या नहीं। मसलन एक खुशबू है, बहुत सारी खुशबुएं इस वक्त मौजूद हैं कि साहब ये परफ्यूम और वो परफ्यूम और वो परफ्यूम। अगर हमें उन तमाम परफ्यूमों के 100 परफ्यूमों के नाम याद भी हो जाए, लेकिन हमारे अपने जिस्म से बदबू के भभके उठ रहे हों, तो भाई उन 100 परफ्यूमों के नाम याद करने से फायदा क्या होगा। इसी तरह से अगर आप खुदा के 99 नाम याद कर लें या 2 बिलियन नाम याद कर लें, लेकिन आपकी जिंदगी से खुदा के वजूद का कहीं सबूत तक न मिलता हो, तो उन नामों को याद करने से फायदा। जन्नत के सारे नाम याद हों लेकिन काम एक भी जन्नत वाला ना हो,
حرکتیں تمام جہنمیوں والی ہوں تو جنتوں کے نام یاد کرنے سے فائدہ؟ اور پھر جنت ایک ہو، 1000 ہو، جتنی بھی ہوا کریں، سوال ہے کہ کہیں میرے لیے بھی اس میں کوئی مقام ہے یا نہیں؟ آپ نے وہ ایک واقعہ تو سنا ہوگا، حضرت ابراہیم بن ادم کے بارے میں ہے کہ انہوں نے ایک دن وہ لیٹے ہوئے تھے، آنکھ کھلی تو معلوم یہ ہوا کہ کمرے میں روشنی پھیلی ہوئی ہے اور ایک نورانی مخلوق کھڑی ہوئی کچھ کتاب کھولے لکھ رہی ہے۔ آپ نے فرمایا بھئی تم کون ہو اور کیا کر رہے ہو؟ اس نے کہا کہ میں فرشتہ ہوں، ان لوگوں کے نام لکھتا ہوں جو کہ اللہ سے پیار کرتے ہیں۔ آپ نے فرمایا ذرا اس رجسٹر میں دیکھنا میرا نام کہیں لکھا ہوا ہے۔ اس نے رجسٹر چھان مارا، اس نے کہا صاحب آپ کا نام اس میں نہیں ہے، اور وہ بہت بڑے ولی اللہ تھے، نہیں تھا نام۔ انہوں نے کہا کہ اچھا ایسا کرو کہ میرا نام ان لوگوں میں لکھ لو جو اللہ کے بندوں سے پیار کرتے ہیں۔ اللہ سے پیار کرنے والوں میں تو میرا نام نہیں ہے، اللہ کے بندوں سے پیار کرنے والوں میں میرا نام لکھ لو۔ اس کے بعد روشنی ختم ہو گئی، کچھ عرصہ گزرا، ایک دن پھر آنکھ کھلی تو معلوم کمرے میں روشنی ہے اور وہی فرشتہ ایک رجسٹر کھولے کھڑا ہے۔ تو انہوں نے پوچھا کہ میں نے تم سے کہا تھا کہ اس رجسٹر میں میرا نام لکھ لینا جو اللہ کے بندوں سے پیار کرتے ہیں، تم نے لکھا تھا؟ اس نے کہا صاحب اس وقت میرے پاس وہ رجسٹر ہے جس میں ان لوگوں کے نام لکھے ہیں جو کہ اللہ سے پیار کرتے ہیں، اور آپ کا نام مجھے پہلا دکھائی دے رہا ہے۔ اسی حقیقت کو علامہ اقبال نے کچھ یوں بیان کیا تھا کہ خدا کے بندے تو ہیں ہزاروں، بنوں میں پھرتے ہیں مارے مارے، میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا۔ تو دیکھنا یہ نہیں ہے کہ جنت کے نام کیا کیا ہیں، دیکھنا یہ ہے کہ کیا ہمارا بھی جنت میں کوئی مقام ہے کہ نہیں ہے۔ اگر ہمارا ہے اور ہمیں خدا کے بندوں سے پیار ہے تو پھر تو خوشی کی بات ہے، لیکن جنت کے نام ہو 1000 اور ہمارا جنت میں کوئی مقام ہی نہ ہو، ہمارا وہاں گزر ہی نہ ہو سکے، تو پھر یہ تو بڑے افسوس کی بات ہے کہ 1000 ناموں میں سے یا 1000 جنتوں میں سے ایک جنت میں بھی ہمارا کوئی تذکرہ نہ ہو۔ تو ہمیں کوشش یہ کرنا چاہیے کہ ہم یہ کریں کہ ہم اس جنت میں جانے کے بارے میں سوچیں، اور وہ جس نے یہ کہا کہ صاحب میں ہی جنت ہوں، میں ہی زندگی ہوں، میں ہی سب کچھ ہوں، تو ہم اگر اس کا دامن تھام لیں تو پھر وہ ہمارے لیے سب کچھ کرے گا، کیونکہ اس نے یہ کہا کہ میں جا رہا ہوں اور تمہارے لیے مقام تیار کرنے جا رہا ہوں۔ تو اگر اس نے وہ جگہ ہمارے لیے تیار کر لی ہے تو کون ہے جو ہمیں جانے سے روک سکے؟ اس لیے اس کا دامن تھامیے جو وہاں خدا کے بندوں کے گھر بناتا ہے، اور اگر اس معمار کے پاس آپ پہنچ گئے تو پھر آپ یقین جانیے کہ پھر آپ کو اس بات کی فکر نہیں ہوگی کہ جنت کے کیا کیا نام ہیں، ان میں کیا کیا مقام ہے، بلکہ آپ کو خوشی یہی ہوگی کہ میرے لیے اس سے بڑھ کے اور کیا خوشی کا مقام ہو سکتا ہے کہ میرا محبوب میرے سامنے ہو اور میں اس کے حسن و جمال کا نظارہ کرتا رہوں اور اسی سے اپنی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچاتا رہوں۔ سامعین، ہمیں آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔ اگر آپ ہم سے بذریعہ SMS رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا نمبر ہے 031-02-04-0306۔ نمبر ایک مرتبہ پھر سے دہرائے دیتی ہوں، 031-02-04-0306۔ اس نمبر پر آپ ہمیں اپنا SMS بھیج سکتے ہیں۔ اگر آپ کو انجیل شریف کا مفت نسخہ حاصل کرنا ہے تو اپنا مکمل پتہ بھی ہمیں SMS کر دیں، ہم آپ کو بذریعہ ڈاک مفت نسخہ بھیج دیں گے۔ اس کے علاوہ آپ ہماری ویب سائٹ پر جا کر کسی بھی وقت ہمارے سارے پروگرام سن سکتے ہیں۔ ہماری ویب سائٹ کا پتہ ہے www.sadaiHaq.com۔ ایک مرتبہ پھر سے بتا دیتی ہوں، ہماری ویب سائٹ کا پتہ ہے www.sadaiHaq.com۔ اب اپنی میزبان ندا حق کو اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ ایک نئے سوال اور اس کے جواب کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔